बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में बात करेंगे दो तीन टॉपिक्स हैं। सबसे पहले अल्लामा सौद शरीफ साहब के जो बेटी की आमद हुई है, ये भी आप लोगों के साथ शेयर होकर, इसके साथ साथ इम्पॉर्टेंट इस वक्त की बात चल रही है वो ये चल रही है कि अल्लामा फ़रूक हसन साहब का एक्सीडेंट हुआ है या कातलाना हम, ये कुछ साजिश तो नहीं। उनके ख़ानदान क्या कहता है ये भी आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होगा। और इसके साथ साथ नाज़रीन, जो इम्पॉर्टेंट और अहम तरीन बात है उमर जान सरहंदी साहब के भाई के हवाले से, आगा जान साहब के हवाले से, वो भी आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर कुछ हिस्सा शेयर होगा। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं, ये आपसे रिक्वेस्ट है। सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट बात नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि अल्लामा सौद शरीफ साहब की बेटी की पैदाइश हुई है, तो इस सिलसिले में तहरीक लबैक पाकिस्तान के जितने भी कारकुन मुझे देखते हैं, चाहने वाले मुझे देखते हैं, अल्लामा सौद शरीफ साहब की फैन फॉलोइंग जहाँ जहाँ पर भी बसती है, रहती है, मर्द और ख़वातीन, उन सब को मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह पाक उस ऐसे समझें कि अल्लामा सौद शरीफ साहब की बेटी के नसीब अच्छे करे, उम्र दराज फरमाए। तो ये खुशी के लम्हात होते हैं। आप देखेंगे एक लीडर के यहाँ बेटी की आमद हुई, तो उस खुशी में आप देखेंगे जितने भी तहरीक लबैक पाकिस्तान के व्हाट्सएप ग्रुप है, यानी सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हो गए, सोशल मीडिया व्हाट्सएप ग्रुप, इंस्टाग्राम, और इसके साथ साथ मैं वो फेसबुक भी देख रहा था, वहाँ पर भी पोस्टें आई हुई थी और तहरीरें भी, लोग एक दूसरे को मुबारकबाद पेश करें। यानी जब आपकी लीडरशिप को कोई तकलीफ पहुँचती है, इससे ये चीज़ ज़ाहिर होती है कि वो तकलीफ आपके लीडर को नहीं पहुँचती, वो तकलीफ आपको पहुंचती है, और उस तकलीफ का जो दर्द है वो आप महसूस करते हैं। और इसी तरह जब कोई खुशी आपके लीडर को मिलती है, आपके लीडर के अहले खाना को मिलती है, तो वो खुशी ऐसे समझें कि आपको मिलती है, आपके अहले खाना को मिलती है, और आप इस चीज़ को क्या करते हैं, महसूस करते हैं। तो इससे ये ज़ाहिर होता है कि जो एक नज़रिया है, जिस नज़रिए ने आपको एक परोया हुआ है, जोड़ा हुआ है, वो नज़रिया आपको इस काबिल बनाता है कि आप एक फैमिली की तरह क्या करते हैं, रहते हैं। और फैमिली यानी जो नज़रियात लोग एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, वो बसता है। उनमें से किसी एक को भी अगर कोई तकलीफ पहुंचती है तो वो सबको पहुंचती है, सब लोग उसको महसूस भी करते हैं। पाकिस्तान के किसी भी कोने में आप देख लें, और जब किसी एक को भी कोई खुशी मिलती है तो सब कारकुन जो है उस खुशी को, अपनी खुशी जो है वो महसूस करते हैं। यही एक नज़रिए की खूबसूरती है, और यही वजह है कि दुनिया के अंदर जितने भी कौमें ख़त्म हुई हैं, उन्होंने अपने नज़रिए को नज़रअंदाज किया है। नज़रिया नाज़रीन एक रूह की मानद होता है वो नज़र नहीं आता, लेकिन जो कौमें हैं उसी की बदौलत जिंदा और मुतहरक नज़र आती हैं। तो ये नज़रिया जो तहरीक लबैक पाकिस्तान के है, उस नज़रिए के मुताबिक तहरीक लबैक पाकिस्तान के जो लोग हैं वो एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, वो एक दूसरे का दुख दर्द तकलीफ समझते हैं। इसके बाद नाज़रीन बात करते हैं अल्लामा फ़रूक हसन साहब की। अल्लामा फ़रूक हसन साहब, जैसा कि आप उनको जानते हैं, तहरीक लबैक पाकिस्तान के एक अहम तरीन मुतहरक मजलिस शुरा के रुकन है, मरकज़ी क़यादत में उनका शुमार होता है। उनका गुज़श्ता रात एक एक्सीडेंट होता है, और सुबह के वक्त बहुत सी जो पोस्टें हैं वो वायरल होती हैं। मस्जिद आते हैं, मुझे भी मैसेज आया कि वकास भाई उनका इंसिडेंट हुआ है, एक्सीडेंट हुआ है, जो भी उनके साथ वाक़या हादसा पेश हुआ है, आप उनके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन शेयर करें, कोई वीडियो शेयर करें, कोई कातलाना हमला हुआ है या एक्सीडेंट हुआ। नाज़रीन उनकी पोस्ट भी यहाँ पर आप साइट पर देख सकते हैं, ये इस वक्त चल रही होगी। उनके जो ख़ानदान है, यानी ख़ानदानी जो अफराद, उन्होंने ही साफ ज़ाहिर ये बनवा कर जो है वो आगे पेश की है। तो सबसे पहली बात नाज़रीन कि उनका ये रोड एक्सीडेंट हुआ है, ये कातलाना हमले के हवाले से जो भी खबर फैलाई जा रही है, इसमें कोई सदाकत नहीं। हाँ, बाज़ दफ़ा ऐसा होता है जब आपके किसी के साथ कोई दुश्मनी हो या इस तरह का कोई माहौल हो, तो फिर कुछ ताकतें जो आपको चाहती नहीं कि आप मैदान में हों,
تو وہ آپ کے خلاف اس طرح کی سازش کرتے ہیں، آپ کو جان سے مارنے کے طرح طرح کے جو طریقے ہیں وہ اڈاپٹ کرتے ہیں، پھر ان کے اوپر عمل درآمد بھی کراتے ہیں. یہ چیز ہوتی ہے، لیکن ایسا کوئی ماحول بھی نہیں، نہ ہی علامہ فروق رتن صاحب کی کسی کے ساتھ کوئی ذاتی اناد ہے، کوئی دشمنی ہے. وہ تو آپ کو معلوم ہے کہ حضور کے غلام ہیں اور حضور کی ناموس اور ختم نبوت کے اوپر نعتیں بھی سناتے ہیں، کلام بھی سناتے ہیں، اور جب وقت آتا ہے تو میدان میں نکل کر ثابت قدم بھی رہتے ہیں اور ثابت کر کے دکھاتے بھی ہیں. تو ان کی کسی کے ساتھ کوئی ذاتی اناد یا دشمنی بالکل نہیں ہے. وہ مخلص ہو کر تحریک کا کام کرے. ہاں باقی یہ لائف کے اندر ایکسیڈنٹ کا ہونا، بیماری کا آنا، یہ ایک ہماری لائف کا حصہ ہے، اور جہاں پر سانس نے ختم ہونا ہے وہاں پر سانس نے ختم ہونا ہے، اور جہاں پر اللہ پاک نے انسان کی حفاظت فرمانی ہے وہاں پر کوئی کسی کو نہ کوئی تکلیف پہنچا سکتا ہے، نہ کوئی موت دے سکتا ہے. تو یہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور قاتلانہ حملے کے حوالے سے کوئی کنفرم نہیں ہے بات، اور یہ جنہوں نے بھی سوشل میڈیا پر یہ بات کی ہے بالکل کیا کی ہے، غلط کی ہے، ایسی بات نہیں ہے. ان کا کیا ہوا ایکسیڈنٹ ہوئے، ان میں اس پوسٹ کے اوپر ان کے جتنی ساتھی ان کے ساتھ موجود تھے ان کے حوالے سے بھی مکمل جو ڈیٹیل ہے وہ اس پوسٹ کے اوپر جو ہے نا وہ شیئر کی گئی ہے، اور جن لوگوں نے شیئر کیے وہ آپ نے ملاحظہ فی فرما رہی ہے اور دیکھ بھی. اس کے بعد ناظرین ہم بات کرتے ہیں آغا جان سرہندی صاحب کی. ناظرین آغا جان سرہندی صاحب کی باتوں کو بہت سے لوگ نیگیٹو سائڈ پہ لے کر جانے کی کوشش کریں گے، جو تحریک لبیک پاکستان کو پھلتا پھولتا دیکھنا نہیں چاہتے، کیونکہ اس وقت میرے پاس ٹائم نہیں تھا اور ویڈیو زیادہ لانگ ہو جاتی تو لوگ زیادہ سنتے نہیں ہیں اس لیے. تو آغا جان سرہندی صاحب نے جو سٹیٹمنٹ دیا، جو بیان دیا، انہوں نے 100% ٹھیک بیان دیا ہے. اس کی ریزن یہ کہ ناظرین جب میں نے اس وقت بھی ایک تقریباً 25-30 سیکنڈ کا وہ یہ بیان کیا تھا، یہ بات کی تھی کہ جب ہمارے اوپر کوئی مشکلات آتی ہیں، ہم ایز اے فیملی، ایز اے خاندان، جو ہمارے خاندان کا بڑا ہوتا ہے، ہم وہ چیز اس کے پاس لے جاتے ہیں کہ ہمیں یہ مسئلہ آ رہا ہے، فلاں فلاں چیز ہوگی، آپ ہمارے یہ مسئلہ حل کریں، آپ حل کر سکتے ہیں. اور جو انہوں نے سٹیٹمنٹ جاری کیا ان کو علامہ سعد حسین رضوی صاحب سے امیدیں وابستہ ہیں کہ علامہ سعد حسین رضوی صاحب ایک ہمارے ہیرو ہیں، ایک ہمارے لیڈر ہیں، ایک محب اسلام، محب وطن پاکستانی ہیں، اور ان کے لیے ہم نے یہ سٹرگل کیا، وہ اس چیز کے گواہ ہیں. ان کے والد محترم علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ جب زندہ حیات تھے تو وہ بھی اس چیز کے گواہ تھے. اب کیونکہ ایز اے لیڈرشپ علامہ سعد حسین رضوی صاحب کے اوپر ایک بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اس چیز کا نوٹس لے. اگر عمر جان سرہندی صاحب اس وقت مشکل کے اندر ہیں، صاف ظاہر ہے کہ پاکستان کے اندر اس وقت یزید، سیکولرز، لبرلز اور ملحدین کی حفاظت کرنے والی حکومت ہے، اور لبرل کی حکومت ہے، سیکولرز کی حکومت ہے. وہ ان کے نزدیک نظریہ ناموس رسالت یا ختم نبوت کوئی اہمیت کے حامل نہیں ہے، ان لبرلز کے نزدیک، ان سیکولرز کے نزدیک، ان ملحدین کے نزدیک. تو وہ اذیت بھی پہنچا رہے ہوں گے، تکلیف بھی پہنچا رہے، کیونکہ سندھ کے اندر ایک سیکولر پارٹی جو پیپل پارٹی، اس کی کیا ہے، حکومت ہے. تو ان بدبختوں نے وہاں پر جو ظلم کے پہاڑ توڑے ہوئے ہیں یا توڑ رہے ہیں، لوگ قید میں، لوگ شہید ہوئے ٹی ایل پی کے، تو قیادت کا متحرک ہونا چاہیے کہ حکومت لتاڑتی جا رہی ہے، آپ کے لوگوں کو کریش کرتی جا رہی ہے، آپ کی لیڈرشپ کو دیوار کے ساتھ چن دیا گیا ہے. تو اس کے اوپر خاموش نہیں رہنا چاہیے، میدان میں آنا چاہیے، فرنٹ پر آ کر لیڈ کرنا چاہیے اور بتانا چاہیے کہ میرے ایک کارکن کے اوپر بھی کسی نے اگر گولی چلائی تو وہ گولی کا حساب دے گا. تو یہ ان کو ایک امید ہے، اور اس امید کی بنیاد پر انہوں نے کیا کیا ہے، میسج کیا، اور میسج اس وقت پہنچ بھی گیا ہوگا. تو اس چیز کے اوپر مرکز کو سوچنا چاہیے، اور مرکز اس چیز کے اوپر نوٹس لے اور وہاں پر اپنی ایک مرکزی قیادت کو بھیجے. بے شک غوث بغدادی صاحب آپ کو معلوم ہے کہ ان کا تعلق سندھ سے ہے، مرکز میں بھی وہ تحریک لبیک پاکستان کے اہم ترین عہدیدار ہے. تو وہ اس چیز کا وزٹ کرے، کیونکہ کراچی کے اندر تحریک لبیک پاکستان کی قیادت گئی ہے، اندرون سندھ نہیں گئی، اور اندرون سندھ جانا چاہیے اور وہاں پر ملحدین کو بتانا چاہیے کہ تحریک لبیک پاکستان کی یہ لیڈرشپ اکیلی نہیں، ان کے ساتھ ان کا امیر کھڑا ہے.
یہ تھی اہم ترین اپڈیٹ، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔